बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रतास हुसैन एक्सप्लोरर चैनल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रतास हुसैन। और नाज़रीन, इस वक्त मैं बहावलपुर से तकरीबन 100 किलोमीटर दूर चोलिस्तान में किला मरोट के ऊपर मौजूद हूं। और यहां पे वीडियोस वगैरह बनाते हुए मेरी नज़र इस एक अजीब व गरीब बर्तन पर पड़ी है, जो कि यकीनन मेरे ख्याल में ये पूरा का पूरा सालम बर्तन यहाँ पे धंसा हुआ है इस तारीख़ी किले मरोट पे। और यकीनन ये कई सौ साल पुराना बर्तन है जो यहाँ ज़मीन में धंसा हुआ है। बारिशों की वजह से मिट्टी थोड़ी सी इसके ऊपर से हट गई है और मुझे लग रहा है कि ये पूरा बर्तन है। और मैं इंशाल्लाह इसको पूरी कोशिश करूँगा कि इसकी खुदाई करूँ और आपको ये दिखाऊँ कि ये किस किस्म का बर्तन है। ये आप यहाँ से मुलाजा कर सकते हैं। मेरे पास इस वक्त कोई औजार तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इसको कोशिश करूँगा कि इसको सही सलामत मैं खोद सकूँ। और इस बर्तन के ऊपर बहुत खूबसूरत नक्शो निगार भी बने हुए हैं, जो यहाँ साइड से आपको मैं इसको दिखाता हूँ। आगे चल के आपको वीडियो में साथ साथ रहिएगा। आगे चल के मैं मज़ीद आपको इस किला मरोट के बारे में तफसील भी बताऊँगा कि ये किला कितने सदियाँ पुराना किला है। ये आप देख सकते हैं। नाजरीन, ये देखें, अब लकड़ी के ज़रिए मैं इसको पहले की निस्बत ज़रा ज़्यादा इसकी मैं इससे ऊपर मिट्टी हटा चुका हूँ। और जब मैं इसको ये कर रहा हूँ, आज मुझे तकरीबन यहाँ पे अब 15 से 20 मिनट हो गए हैं। और इस दौरान यहाँ पे कुछ जो सैर व तफरीह के लिए लोग आए हुए हैं वो भी मेरे साथ यहाँ पर इकट्ठे हो गए हैं, और वो भी मेरे इस काम में वक्तन फ़वक्तन हाथ बटा रहे हैं। आहिस्ता आहिस्ता थोड़ी थोड़ी खुदाई वो भी मेरे साथ मिलकर करवा रहे हैं। लकड़ी के साथ इसको खोदना बड़ा मुश्किल हो रहा है क्योंकि ज़मीन बहुत सख्त है। और मेरी पूरी कोशिश है कि इसकी जो मैं खुदाई करूँ तो इस बर्तन को टूटने ना दूँ। और इंशाल्लाह पूरी कोशिश करूँगा कि ये बर्तन मैं पूरा सही सलामत निकाल के आपको दिखा सकूँ। और ये किस किस्म का बर्तन है ये अब आप मुलाजा कर सकते हैं। और यहाँ बड़ी दिक्कत हो रही है मुझे इसकी खुदाई करते हुए, क्योंकि प्रॉपर यहाँ पे कोई औजार नहीं है हमारे पास। और आहिस्ता आहिस्ता करके मैं इसको खोद रहा हूँ, और साथ के साथ जो यहाँ पे दीगर लड़के बच्चे जहाँ पे जमा हो गए हैं वो भी मेरे साथ आहिस्ता आहिस्ता इसकी हेल्प करवा रहे हैं। हाँ जी, ये देखें, अब हम इसको खोदने में काफ़ी हद तक कामयाब हो चुके हैं, और ये बहुत हद तक हम इसको बचा बचा कर निकाल रहे हैं और टूटने से इसको बचा रहे हैं। ये अब आप मुलाजा कर सकते हैं। इसके नीचे हमने बहुत सारी जगह खोद ली है। अच्छा नाजरीन, ये देखें, अब इसको काफ़ी हद तक हमने इसको खोद लिया है। ये एक गमला नुमा बर्तन है जो कि यहाँ पे किला मरोट पे हमें दबा हुआ दिखाई दिया था मुझे, और अब इसको हम यहाँ पे खोद रहे हैं। उम्मीद करते हैं कि ये इंशाल्लाह पूरा सही और सलामत ये निकल आएगा। और अगर ये सही सलामत निकल आया तो फिर इसको मज़ीद मैं आपको आगे चल के दिखाता हूँ। अभी बहुत हद तक इसकी खुदाई कर ली है। कई सौ साल पुराना ये बर्तन जो कि किला मरोट की बाकियात में हमें दबा हुआ दिखाई दे रहा है। ये गमला नुमा बर्तन है यहाँ पे किला मरोट में। अब मैं इसको कोशिश कर रहा हूँ, सामान तो नहीं है मेरे पास, ये लकड़ी है, इसके ज़रिए इसकी खुदाई कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि ये पूरा का पूरा सही सलामत निकल आए। तो इसको ज़रा करीब करना, ये करीब से आके दिखाएं यार, ज़रा आप खुद ज़रा करीब आ जाए थोड़ा सा। नाजरीन, यहाँ पे आप मुलाजा कर सकते हैं किला मरोट की जो खंडरात हैं उसकी गहराइयों में दफन ये तारीख़ी बर्तन। ये लें जी नाजरीन, अब इसको निकाल लिया बाहर। एक साइड इसकी थोड़ी सी क्रैक है, लेकिन बहुत हद तक ये बेहतर हालत में है। चल यार, बस करिए तो वजनी। नाजरीन, किला मरोट की जो बाकियात हैं वो आपको देख लें। वो जो सामने एक टीला नज़र आ रहा है, इसके ऊपर किला मरोट किसी दौर में यहाँ पे कायम दायम था, लेकिन अब सिर्फ इसके खंडरात ही बाकी रह गए हैं।
اور تاریخی ریکارڈ کے مطابق یہاں پہ ایک گیٹ جو تھا وہ بھی کسی دور میں لگا ہوا تھا، اور اس کے اوپر ایک کتبہ لگا تھا جس پر لکھا ہوا تھا کہ سنبت 1548 پرکھی پود سودی، اور اس کے ساتھ ملک جام سومرا کوٹ پکی کھیل پھیرائی لکھا ہوا تھا اس کے گیٹ پر۔ اور اس سے کچھ اور بھی چیزیں ملی ہیں قلعہ مروٹ سے، وہ بہاولپور میوزیم میں اگر آپ آئیں تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہاں پہ وہ موجود ہیں۔ اور میں بات کر رہا تھا اس کتبے کی، اس جو یہ کتبہ جو یہاں پہ لکھا ہوا تھا اس کے مطابق یہ قلعہ جام سومرا کے قبضے میں بھی رہ چکا تھا، اور اس نے 1491 میں اس کی مرمت کرائی تھی۔ باقی تاریخ میں قلعہ مروٹ کے بارے میں جو موجود ہے ہسٹری، وہ یہ ہے کہ قلعہ مروٹ چتوڑے کے مہروٹ نے تعمیر کروایا تھا، جس نے راجہ چچ سے جنگ لڑی تھی، اور اس کے بعد اس قلعے کا نام قلعہ مہروٹ رکھا گیا، جو بگڑ کر بعد میں قلعہ موٹ بن گیا، اور پھر اس کے بعد قلعہ مروٹ کہلایا۔ یہ قلعہ چونکہ دہلی اور ملتان کی شاہراہ پر واقع تھا چولستان میں، لہٰذا بہت مشہور منڈی اور قصبہ تھا یہاں پہ، اور یہاں کے قدیم باشندے کو یہاں کے عادل جو حکمران تھا اس سے بڑی عقیدت تھی، جس کے بارے میں تاریخی روایات کے مطابق اس کا میں آپ کو بتاتا ہوں ترجمہ یہ کر کے، کہ ہاکڑا دریا بہتا رہے گا، ندیاں بھری ہوئی بہیں گی، مگر سوڈھا جیسا حاکم نہ پیدا ہوا ہے اور نہ پیدا ہوگا۔ یہ تمام اس کے بارے میں تاریخی روایات ہیں کہ عوام کا اپنے حکمران کے بارے میں یہ خیال تھا۔ قلعہ مروٹ ایک بہت بڑے بلند ٹیلے پر تعمیر کیا گیا تھا، اور اگر آپ اس کی طرف آئیں تو آپ کو بہت دور سے یہ نظر آ جائے گا، اور اس کی فصیل کے ساتھ ساتھ بڑے مضبوط برج بنے ہوئے تھے، اور مغرب جانب جو تھا ایک قدیم محل کے آثار بھی ملتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ یہاں مہاراجہ بیکیا والی جو بیکیانیر کے رہائشی تھی، اب یعنی کہ وہ اس نے بھی یہاں پہ قیام فرمایا تھا۔ قلعہ مروٹ میں اب سوائے یہاں پہ ویرانی اور تباہی کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آتا، سوائے ایک دو جو عمارتیں کھڑی ہوئی ہیں ان کے کچھ آثار یہاں میں باقی دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہمارے ملک میں ان قیمتی آثار قدیمہ کو سنبھالنے والا کوئی نہیں ہے، ورنہ یہ قلعہ اور اس کے ساتھ ساتھ چولستان کے اور بہت سے جو قلعے ہیں ان کی اگر دیکھ بھال کی جائے تو وہ سیاحوں کے لیے خاصی کشش اور جاذبیت رکھتے ہیں، اور اس سلسلے میں اگر حکومت کچھ تعاون کرے تو ان قلعوں کو دوبارہ پھر سے رینوویٹ کیا جا سکتا ہے۔ قلعہ مروٹ تو خیر بالکل ہی ختم ہو چکا ہے، لیکن اس کے علاوہ یہاں ساتھ ساتھ جو اور قلعے موجود ہیں ان کی ابھی بھی دیکھ بھال ہو سکتی ہے۔ اور ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ میں یہ ویڈیو کا پہلا حصہ آپ کے سامنے قلعہ مروٹ کے بارے میں پیش کیا ہے، اور اس کے بعد میں نیکسٹ پارٹ بھی آپ کے سامنے جلد پیش کروں گا۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، خدا پا امان۔